बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। मुस्लिम लीग काफ में इख्तलाफात खुलकर सामने आ चुके हैं, बल्कि अब ये बात तो कंफर्म हो चुकी है कि मुस्लिम लीग काफ टूट चुकी है। और चौधरी वजाहत हुसैन साहब, जो चौधरी शुजात हुसैन साहब के भाई हैं, उन्होंने इस बात का इजहार करते हुए ये बात कही। उन्होंने ये बात करते हुए इस बात का, आप कह सकते हैं कि वो टोक अल्फाज में ये बात कर दी है कि चौधरी खानदान के अंदर जो इख्तलाफात पैदा हुए हैं, जो बेसिक, जो इनके अंदर जो एक दरार पड़ी है, वो तारिक बशीर चीमा साहब ने डाली है। और तारिक बशीर चीमा साहब जो हैं, उन्होंने हमारे खानदान को तोड़ा, हमारी पार्टी को तोड़ा, और वो चाहते थे कि हमारी पार्टी में तकसीम पैदा हो जाए और हमारी पार्टी जो है वो अलहदा हो जाए। उन्होंने कहा, मजीद कहा, उन्होंने कहा कि जो चौधरी शुजात हुसैन साहब का बेटा है, उन्होंने कहा चौधरी सालक हुसैन वो जरदारी से डॉलर लेता है, और उन्होंने कहा वो जरदारी के पास जाता है, जरदारी से वो डॉलर वसूल करता है। हमारे खानदान को न जाने किसकी नजर लग गई, हमारे खानदान को न जाने किसकी नजर लग गई, हमारा जो प्यार था, हमारा जो इत्तेफाक था, न जाने उसको किसकी नजर लग गई। उन्होंने मजीद कहा, चौधरी वजाहत हुसैन साहब मजीद कहा कि तारिक बशीर चीमा ने हमारे खानदान को तकसीम किया, औलाद के हाथों चौधरी शुजात हुसैन साहब मजबूर हैं, हम नई सियासी जमात बनाएंगे। मजीद कहा कि इनके बेटों ने चौधरी शुजात हुसैन साहब को यरगमाल बना रखा है। 5 माह तक दोनों को इकट्ठा करने की कोशिश की, परवेज इलाही को और शुजात साहब को। उन्होंने कहा कि ये परवेज इलाही साहब और शुजात साहब को इकट्ठा करने की कोशिश की, क्योंकि जो अदम एतमाद में जरदारी साहब के वो उनका जो मौका था, वो कहते हैं कि जी जरदारी साहब के इशारे के ऊपर चौधरी सालक हुसैन साहब ने वोट दिया, और तारिक बशीर चीमा भी गए इमरान खान साहब के खिलाफ वोट देने। उन्होंने कहा कि परवेज इलाही और शुजात साहब को इकट्ठा करने की 5 माह तक कोशिश करते रहे, जबकि चौधरी शुजात हुसैन साहब ने ये बयान दिया। उन्होंने कहा चौधरी शुजात हुसैन साहब ने ये बयान दिया कि टीवी के ऊपर ये खबरें चलाई जाएं, लोगों को ये बताया जाए कि हम एक ही हैं, हम लोग अलहदा नहीं हुए। उसके बाद जी उन्होंने कहा कि ये 5 माह तक होता रहा, हमारे खानदान को नजर लग गई, शुजात का बेटा जरदारी से डॉलर लेता है। चौधरी शुजात ने पैगाम दिया कि अवाम को बताओ शुजात और परवेज इलाही एक है। मुखालफिन ने हमारी पार्टी को तोड़ा, दरारें डाली, वापसी का कोई रास्ता नहीं है। PP31 से हमारे खानदान के उम्मीदवार इमरान मसूद होंगे। ये हुकूमत तब तक चलेगी जब तक बाहर की कुव्वतें साथ हैं, इलेक्शन किसी भी वक्त हो सकते हैं, हम नई सियासी जमात बनाएंगे। जुनेजो दौर तक नवाज शरीफ का साथ दिया, फिर नवाज शरीफ साहब जद्दा गए तो उनको हमारी याद नहीं आई। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब का जुनेजो दौर तक साथ दिया, जुनेजो दौर से लेकर परवेज मुशर्रफ साहब की आमरीत तक नवाज शरीफ साहब का साथ दिया, लेकिन जब वो जद्दा गए तो उनको हमारी याद नहीं आई। फिर वो कहते हैं कि परवेज मुशर्रफ साहब का तब तक साथ दिया जब तक वो पाकिस्तान में मौजूद थे। अब वो इस बात का इजहार कर रहे हैं कि परवेज मुशर्रफ साहब जब तक पाकिस्तान में थे तब तक वो बहुत अच्छे थे, जब वो बैरून मुल्क गए तब उनको उनकी याद नहीं आई। जिस तरह नवाज शरीफ साहब को आपकी याद नहीं आई, इसी तरह आपको भी परवेज मुशर्रफ साहब की याद नहीं आई। अच्छा, ये जो चौधरी वजाहत हुसैन साहब ने ये बयानात दिए हैं, इन बयानात के बाद तो ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि काफ लीग टूट चुकी है। और कुछ दिन पहले जो शफाहत ने बयान दिया था, चौधरी शफात हुसैन ने बयान दिया था और उन्होंने भी इस किस्म के कुछ स्टेटमेंट्स दिए थे। तो उन्होंने कहा था कि जी मैं तो अगला जो इलेक्शन है वो फैसला करूंगा कि तहरीक इंसाफ के टिकट पर लड़ना है, अपने मुस्तकबिल का फैसला करूंगा, और उस हवाले से मैं मुशावरत भी करूंगा मोना सलाई से भी। तो मुझे ज़ाहिर कुछ ऐसा एक्सपेक्ट होता नज़र आ रहा है, जो मैं समझ रहा हूँ कि मुस्लिम लीग काफ शायद माइट भी पॉसिबल परवेज इलाही साहब या उनके जो साहिबजादे हैं मोना सलाई साहब, वो माइट भी पॉसिबल तहरीक इंसाफ में जम कर दें अपनी जमात को। अपनी जमात क्या आप कह सकते हैं, वो तो बिल्कुल वो जो है वो बिल्कुल खाली हो चुकी है। अब उसकी वापसी के कोई इम्कानात नहीं है। मुस्लिम लीग काफ का मुस्तकबिल जो है वो आप कह सकते हैं कि मायूस कुन नज़र आ रहा है लोगों को। इसलिए मायूस को नज़र आ रहा है क्योंकि ना तो उनके पास इस वक्त आप कह सकते हैं कोई अच्छी मेजॉरिटी है, ना ही उनके पास कोई प्रोमिनेंट किस्म के रहनुमा है। हाँ, बिल्कुल इस बात में कोई शक नहीं है कि चौधरी ज़हीरुद्दीन राजा बशारत आज भी अगर वो तहरीक इंसाफ में है तो आज भी वो काफ लीग को सपोर्ट कर रहे हैं।
وہ کیونکہ بہت ہی پرومیننٹ قسم کے لیڈرز ہیں، اور چودھری ظہیر الدین صاحب جو ہیں وہ تو اپوزیشن لیڈر بھی رہے پنجاب اسمبلی میں. تو جو راجہ بشارت صاحب ہیں وہ عثمان بزدار صاحب کی کابینہ میں وزیر قانون بھی رہے. تو مائٹ بھی پاسبل وہ واپس آ جائیں، لیکن ان کی واپسی سے کوئی پارٹی کو اتنا کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن یہاں پر چودھری خاندان جو ہے وہ تقسیم ہو چکا ہے. چودھری پرویز الہی صاحب کی سیاست کچھ اور ہے، شجاعت صاحب کے بیٹوں کی سیاست کچھ اور ہے، یہاں پر وہ کچھ اور سیاست کر رہے ہیں. چودھری پرویز الہی صاحب کے بیٹے کوئی اور سیاست کر رہے ہیں، جبکہ مونس الہی صاحب کے خلاف ایف آئی اے بھی متحرک ہے. کسی بھی وقت وہ گرفتار ہو سکتے ہیں. ایف آئی اے اگر ان کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایف آئی اے نے جس دن مناسب سمجھا کہ وہ تحقیقات کے اندر وہ مکمل طور پر کوآپریٹ نہیں کر رہے، اس میں تعاون نہیں کر رہے، تحقیقات کے دائرہ کار میں وہ تعاون کرتے نظر نہیں آ رہے، تو مائٹ بھی پاسبل ان کو گرفتار کر لیا جائے. اس میں تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، جبکہ حکومت تو یہ چاہتی ہے کہ ان کو گرفتار کیا جائے. لیکن جو چودھری وجاہت صاحب نے بیان دیا، انہوں نے کہا کہ جی ایک کے آگے پولیس ہوتی ہے اور ایک کے پیچھے پولیس ہوتی ہے. ان کا اشارہ براہ راست اس بات کی طرف تھا کہ ایک کو پروٹوکول دیتی ہے پولیس سالک کو، چودھری سالک حسین صاحب کو، اور ایک جو مونس الہی صاحب ہیں جی ان کے پیچھے پیچھے پولیس پڑی ہوئی ہے صرف ان کو گرفتار کرنے کے لیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو بات کر رہے ہیں وہ خود بھی کاف لیگ کے ٹکٹ کے اوپر یا کاف لیگ کے جو آئندہ کا جو فیوچر ہے اس کے اوپر اب وہ انحصار نہیں کرنا چاہتے. وہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنی کوئی نئی سیاسی جماعت بنائیں، جبکہ شفاعت نے جو بیان دیا تھا کہ وہ اب کاف لیگ کے ٹکٹ پر الیکشن نہیں لڑیں گے یا کاف لیگ میں ان کو اپنا مستقبل نظر نہیں آ رہا، تو یہ باتیں اب بہت زیادہ سرکولیٹ کر رہی ہیں کہ کاف لیگ کا جو مستقبل ہے وہ مایوس کون ہے. اور میں بڑے افسوس کے ساتھ یہ بات کروں گا کہ پرویز الہی صاحب جو ہیں اگر وہ بہت اچھے سیاستدان ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے وہ اسی طرح قائم دائم رکھے، وہ اسی طرح سیاست کرتے ہیں. لیکن اگر پرویز الہی صاحب مشورہ کرتے، مشورہ سازی میں چودھری شجاعت حسین صاحب کو اعتماد میں لیتے، ان کے ساتھ بیٹھ کر اتفاق رائے کے ساتھ معاملات کو حل کرتے، تو شاید آج یہ نوبت نہ آتی. اور چودھری شجاعت حسین صاحب جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے، اللہ تعالیٰ ان کا سایہ سلامت رکھے، ہم سب پر سلامت رکھے. بہت اچھے سیاستدان ہیں، نفیس آدمی ہے، شریف آدمی ہے. لیکن چودھری شجاعت حسین صاحب عمر کے اب اس حصے میں ہیں کہ میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتا کہ وقت کا کچھ پتہ نہیں ہوتا. تو وہ چاہتے تھے کہ کاف لیگ متحرک ہو جائے، کاف لیگ کے اندر جو اختلافات ہیں وہ ختم ہو جائیں. شجاعت صاحب چاہتے تھے کہ پرویز الہی صاحب اور ان کے صاحبزادے اور میرے صاحبزادے سب ایک ہو کر سیاست کریں، لیکن ایسا نہیں ہوا. اب وہ اختلافات سامنے آ چکے ہیں، تو وقت کا کچھ پتہ نہیں ہوتا. تو جب تک چودھری شجاعت حسین صاحب زندہ ہیں تب تک یہ کاف لیگ جو آخری سانسیں لیتی ہوئی پارٹی ہے یہ چلتی رہے گی. جب وہ شاید اس دنیا میں نہ ہوں تب تک مجھے لگتا نہیں ہے کہ یہ پارٹی مزید سروائیو کر سکے گی یا مزید اپنی پوزیشن کو سٹیبل کرنے میں کامیاب ہوگی. شاید یہ اسی دن ٹوٹ جائے جس دن چودھری شجاعت حسین صاحب نہیں ہوں گے. تو یہ بڑے جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ مشکل حالات ہیں، اور ان مشکل حالات میں کسی کا مذاق اڑانا یا کسی کے اوپر آپ کہہ سکتے ہیں کہ دام نکالنا، مخالفین بھی اگر اس طرح کرتے ہیں تو یہ بہت غلط ہے. میں نہیں چاہتا کہ چودھری پرویز الہی کے اور چودھری شجاعت صاحب کے درمیان جو اختلافات ہیں وہ مزید شدت اختیار کریں گے. یہ معاملات بیٹھ کر حل ہونے چاہیے. سالک صاحب نے اور طارق بشیر چیمہ نے اگر اپنی پالیٹکس کرنی ہے تو وجاہت صاحب کو بھی یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ اپنی پالیٹکس کریں گے، وہ کسی کے کہنے پر یا کسی کے اشارے پر وہ نہیں چل سکتے. چودھری سالک حسین صاحب جو ہیں انہوں نے اپنی پالیٹکس کرنی ہے، طارق بشیر چیمہ نے اپنی کرنی ہے. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن یہ جو اختلافات ہیں یہ جی شدت اختیار کر چکے ہیں، اور اب چودھری شجاعت حسین صاحب کیا فیصلہ کرتے ہیں یہ بھی بہت اہمیت کا حامل ہوگا. تو انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.